अभी हम स्टेज की तरफ चले हुए हैं तो बड़े सगीर में जिनकी शायरी बड़ी मशहूर है, बड़ी मारूफ है और दिलों में गुनगुनाती हुई शायरी करते हैं, नात भी लिखी उन्होंने तो इतनी खूबसूरत लिखी। बहुत उम्दा शायर जनाब नज़ीर कैसर साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो पहले इजहार ख्याल करें, बल्कि ऐसा करते हैं कि पहले उन्हें अवार्ड दिलवा देते हैं। हमारी सीनियर अदीबा मोहतरमा अज़रा असगर साहिबा से मुल्तमिस हूँ। वो तख्लीक अवार्ड भी हासिल कर चुकी हैं और बड़ी मोहब्बत के वो तशरीफ़ लाई हैं। अपने हाथों से अवार्ड आके पेश कर दे जनाब नज़ीर कैसर साहब। जी अब मुदीर तख्लीक भी रही हैं और तख्लीक अवार्ड भी हासिल कर चुकी हैं माशाल्लाह। खुश आमदीद जी। नज़ीर कैसर साहब तख्लीक अवार्ड और अज़र जावेद साहब के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार कीजिए। मेरे बड़े अजीज मोहतरम प्यारे साहिब सदर और दोस्तों, आज ये अवार्ड जो है ये 50 साल निस्फ सदी पूरी कर चुका है, तो इस तरह ये गोल्डन जुबली अवार्ड भी है। अज़र जावेद साहब से मेरे ताल्लुकात जो रहे हैं वो बड़े बिखरे बिखरे रहे हैं और ख़ुद वो बड़ी बिखरी हुई शख्सियत थे, लेकिन चीज़ों को तरतीब देते रहते थे। ये बड़ी अच्छी बात है कि खुद आवारा थे, बेतरतीब थे, लेकिन रसाले को तरतीब देते थे, दोस्तों की ज़िंदगी को तरतीब देते थे और बहुत सी खूबियाँ। और मेरे तो घर में मेहमान भी वो रहे मुल्तान में जब मैं था। और एक छोटा सा वाक़या मैं सुनाना चाहता हूँ कि अहले कलम कॉन्फ्रेंस में अज़रा भी थी हमारे साथ, तो वो मेरे रूममेट बन गए। तो सुबह जल्दी जल्दी जब हम तैयार हो रहे थे तो वो पहले उठ गए, नहा के बाहर आ गए। तो मैं जब वॉशरूम से निकला तो वो तैयार हो चुके थे, तो मैंने देखा कि वो मेरे बूट पॉलिश कर रहे थे। तो मैं बड़ा नाराज हुआ और मैंने कहा ये आप क्या कर रहे हैं? कहते छड़ यार, दोस्त एक दूसरे की मदद कर देना। तो वो मददगार दोस्त थे और फिर उन मुश्किल हालात में जब पर्चा निकालना बहुत मुश्किल था, वो मुसलसल पर्चा निकालते थे। और अब जब आसानी हुई तो मैं ये ख्याल करता हूँ कि अब बेहतर काम किया है सुनान अजहर ने, और उन्होंने उस मुहावरे को गलत साबित कर दिया कि बोर्ड के नीचे बोर्ड नहीं उगता। तो वो बोर्ड के नीचे बोर्ड उग गए हैं, बरगद के नीचे बरगद का पेड़ है। और उनकी ये बड़ी खूबी है कि जैसे किसी ने अभी कहा था कि वो सुनान अजहर जो है अपने वालिद के दोस्तों का एहतराम और बहुत मोहब्बत का इजहार करते हैं उनके लिए। और मैंने जो मेरा ज़िंदगी का तजुर्बा है तख्लीक में कि अजहर जावेद जिन हालात में उस पर्चे को छोड़ के गए थे, अजहर जावेद से कई गुना आगे सुनान अजहर उसको लेके गए हैं। और ये बहुत एक मैं समझता हूँ खराज तहसीन देने वाली बात है कि मुझे एक बात याद आई कि यूनान में जब लोग हल्फ उठाया करते थे
تو بہت سی باتوں میں سے یہ بات بھی کیا کرتے تھے کہ میں میدان جنگ میں اپنے ساتھی کو اکیلا چھوڑ کر نہیں بھاگوں گا، اور میں جب مروں گا تو یونان کو اپنی پیدائش سے بہتر حالت میں چھوڑ کے مروں گا۔ تو یہ آگے بڑھنا جو ہے چیزوں کا خوبصورت سے خوبصورت تر، یہ تخلیق کے سفر میں ہم نے دیکھا ہے۔ اور لفظ تخلیق جو ہے، ابھی سرفراز سید میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا کہ 65ویں جب سالگرہ تھی احمد عظیم قاسمی کی، تو کسی صاحب نے وہ مضمون وہاں پڑھا اور آج تک اس مضمون کو دہراتے چلے جا رہے ہیں مختلف لوگوں کی سالگرہ پر۔ تو یہ میں نے کہا کہ وہ خود بھی شاید 65 سال کے ہو چکے ہیں اور اپنے بارے میں ہی وہ باتیں کر رہے ہیں۔ تو تخلیق جو ہے ایک ایسا لفظ ہے کہ بہت کم لوگ اس کو ٹچ کرتے ہیں، اس کو چھوتے ہیں۔ ہم اصل میں اپنے آپ کو دہراتے ہی رہتے ہیں، بنے بنائے لفظ، بنے بنائے خیالات۔ تو تخلیق کو چھونا، تخلیق کرنا اپنے آپ کو اور زندگی کو تخلیق کرنا، نئے خیال کو مجسم کرنا، نئے خوابوں کو مجسم کرنا، یہ بہت مشکل کام ہے۔ تو یہ تخلیق پرچہ ایسا ہے کہ جو ہمیں احساس دلاتا رہتا ہے کہ ہمیں تخلیق کرنا ہے، اپنے آپ کو تخلیق کرنا ہے۔ اب میں نے کہیں لکھا تھا کہ جس چہرے کے ساتھ ہم پیدا ہوتے ہیں وہ فطرت نے ہمیں دیا ہوتا ہے، لیکن جس چہرے کے ساتھ ہم مرتے ہیں وہ ہم نے خود تراشا ہوتا ہے۔ تو ہمیں اپنی شخصیت کو، اپنے ماحول کو، اپنی کائنات کو خود تخلیق کرنا ہوتا ہے، خود تراشنا ہوتا ہے۔ تو تمام دوست جو باہر سے آئے، بہت دل خوش ہوا میرا۔ ناصر علی سید ہیں، حنیف بابا ہمارے بڑے پرانے دوست ہیں، اور بہت سے دوست، عطلت ہیں، ڈاکٹر مگیانہ ہیں۔ تو یہ تخلیق سے اتنی گہری محبت ہے کہ اپنے وسائل سے، اپنے خرچے سے دوسرے شہروں سے یہاں آنا، تو یہ نہ صرف اظہر جاوید سے محبت ہے، سنان اظہر سے بھی محبت ہے۔ اور ایک میرے دوست تھے، ان کو میں اکثر کہا کرتا تھا کہ بھائی شیراز غفور بھائی، تو وہ کہنے لگے میرا اور اپنا رشتہ درست کریں، میں بھائی نہیں، میں آپ کا بیٹا ہوں۔ تو سنان اظہر کو جب میں کہا کرتا تھا کہ سنان بیٹا، تو یہ ناراض ہوتے تھے، کہتے تھے میں بیٹا نہیں، میں آپ کا بھائی ہوں۔ تو اس سے، بھائی ہونے سے میں اپنے آپ کو جوان محسوس کرتا ہوں، اور شاید سنان اظہر بھی اپنے آپ کو بچہ محسوس کرتے ہیں۔ تو ہمیں اپنا بچہ زندہ رکھنا چاہیے جو ہمارے اندر ہوتا ہے، کیونکہ تخلیق کی سب سے بڑی خوبی حیرت پیدا کرنا ہے، اور حیرت جو ہے وہ بچے کی آنکھ میں ہوتی ہے۔ تو بہت شکریہ، سلامت رہیے۔ سنان